अस्सलाम वालेकुम दोस्तों नवाज शरीफ की वापसी कब होगी। नवाज शरीफ कब वापस आएगा। नवाज शरीफ क्यों वापस नहीं आ रहा। नवाज शरीफ के केस क्यों ख़त्म नहीं हो रहे। बहुत सारे सवालात हैं जो आते जाते मुख्तलिफ ग्रुप्स में टेलीफोन कॉल करके या मुख्तलिफ लोग जो हैं वो ये पूछते हैं। जहां हम बैठते हैं वो कहते हैं जी कि अगर नवाज शरीफ साहब ने वापस आना है तो उनके केस ख़त्म क्यों नहीं हो रहे या वो क्या अपडेट है उसमें। नवाज शरीफ और एस्टेब्लिशमेंट में जो डेडलाइन बरकरार है और ये डेडलाइन नवाज शरीफ की तरफ से कुछ असूलों और अपनी शराइत पर अ, डटे हुए हैं। उनकी कुछ शराइत हैं जो कि ज़ाहिर है पूरी नहीं की जा रही, जिसकी वजह से ये डेडलाइन बरकरार है और मियाँ साहब वापस नहीं आ रहे। हैरानगी वाली बात है मेरे लिए भी, आपके लिए भी, जो ये सब क्वेश्चन करते हैं कि नवाज शरीफ के केस अपनी हुकूमत में अगर ख़त्म नहीं हो रहे तो इसमें ये कब ख़त्म होंगे। देखिए नवाज शरीफ को जिस तरह मिन्नत समाजर करके पाकिस्तान से निकाला गया था ना, इलाज के लिए राज़ी किया गया था, या बहुत सारी दूसरी चीज़ें मतलब उनसे रिक्वेस्ट की गई थी, वैसे ही उन्हें पाकिस्तान की सियासत में दोबारा अपना जो किरदार है ना उसको अदा करने के लिए फिर मिन्नत समाजत की जा रही है कि क्योंकि एक ट्रैक रिकॉर्ड है नवाज शरीफ साहब के। उन्होंने हमेशा बहुत ही बुरे हालात में पाकिस्तान की बागडोर संभाली और फिर जब उन्होंने अच्छी कर ली, बेहतर कर ली, चीज़ें डेवलप कर ली, दुनिया में अपना मुकाम बुलंद कर लिया, अपनी इकॉनमी को खड़ा कर लिया। मैं आज जा रहा था मोटरवे पे तो वो मुकाम आया शेखुपुरा से और लाहौर के दरमियान में, जहाँ जो मोटरवे के दरमियान में एक लाइन होती है, पत्थर पड़े होते हैं, वहाँ पे वो प्लास्टिक की पड़ी हुई थी। तो मेरे साथ जो दोस्त थे वो कह रहे हैं कि ये वो जगह है जहाँ पर जब इंडिया के साथ कुछ ऐसा मसला होता है या हमारी मशकें होती हैं तो हमारे जो जंगी जहाज़ है यहाँ पे उतरते हैं। तो मेरे जहन में आया कि नवाज शरीफ ने ये मोटरवे सिर्फ इसलिए नहीं बनाया था कि लाहौर से इस्लामाबाद जाए, अपने मुल्क के दफा को मजबूत करने के लिए भी इसको एज आ जंगी जहाज़ों के लिए रनवे के तौर बनाया था। देखिए एक इंसान का दिमाग, मुझे याद है जब पाकिस्तान को F-16 देने से इनकार कर दिया गया था तो नवाज शरीफ ने JF थंडर के जो जहाज थे वो पाकिस्तान में चाइना के साथ मिलकर बना रही है। अब अंदाजा करें कि पाकिस्तान क्या कर सकता है नवाज शरीफ की क्यादत में। बट एनी हाउ ये कुछ शराइत हैं कि वो नवाज शरीफ अगर राजी हों उन शराइत पर हों तो अदरवाइज क्योंकि पता है इस वक्त इमरान खान के मुकाबले में नवाज शरीफ ही एक वाहिद लीडर है जो इमरान खान के झूठे बेतुके जो बयानियां हैं या जो उसका एक फितनापन है उसको ख़त्म करने के लिए जो है, जो नवाज शरीफ में काबिलियत है वो किसी और भी नहीं है। और इस झूठे बयानिए और इस झूठे फितने को नवाज शरीफ ही ख़त्म कर सकता है, इसलिए उनका तरला मिन्त किया जाता है। लेकिन नवाज शरीफ की तरफ से डेड लाइक है और ये डेड लॉक नवाज शरीफ की शिकायत पर है। नवाज शरीफ चाहते हैं कि वो हमेशा की तरह न्यूट्रल रहें, हुकूमत चाहे जिसकी भी आए, इसमें कोई इशू नहीं है। पंजाब का फर्ज किया, वो इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं तो वो नहीं चाहते कि उनको कोई फेवर दी जाए। लोग डरा रहे हैं कि इमरान खान का बयानिया बड़ा स्ट्रांग है, बयानिया बड़ा तगड़ा है, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, लेकिन नवाज शरीफ को कोई डर नहीं है, कोई खौफ नहीं है। वो कहता है कि तुम लोग हट जाओ दरमियान में से, तुम्हारा कोई रोल नहीं होना चाहिए किसी भी किस्म का, इलेक्शन कोई भी जीत जाए, हमारी शर्त ये है कि तुम लोग न्यूट्रल हो जाओ, ये शर्त है। इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, जिसको लोग वोट देंगे वो ही जीतेगा। इमरान खान अच्छा नून लीग की हुकूमत आती है, माजी की तरह दखल अंदाजी नहीं की जाए, इमरान खान जैसे हाइब्रिड निज़ाम से हमेशा के लिए तौबा की जाए। हमारी ये भी इतलात हैं कि दफ्तर खारजा में कुछ ज़रूरी कागजात तैयार हो रहे हैं, नवाज शरीफ की वापसी से जोड़े जा रहे हैं। अब तो ये वक्त ही बताएगा कि क्या होगा कब होगा, लेकिन ये इतलात हैं कि दफ्तर खारजा में कुछ कागजात जो हैं उनकी तैयारी, क्योंकि नवाज शरीफ साहब जो है ना वो अदालतों के सामने पेश, वो उनका कहना यह है कि एक तो वो तमाम के तमाम केस ही से जैसे नहीं है, स्टैब्लिशमेंट ये खुद मानती है कि ये तमाम केस झूठे थे, और दूसरा अगर ये केस थे भी तो उन तमाम केसेस के जो गवाहान हैं वो जज हैं, जैसे जस्टिस शौकत अली सिद्दीकी साहब हैं या जो अरशद मलिक साहब इस दुनिया से जा चुके हैं, वो ये बता चुके हैं। तो उसके बाद उनको अदालतों के सामने पेश होकर अपनी बेगुनाही साबित करने की अब जरूरत नहीं है, क्योंकि बेगुनाही तब साबित की जाती है जब कुछ जुर्म किया हो, और नवाज शरीफ ने कुछ जुर्म ही नहीं किया तो किस किस्म का अदालतों के सामने पेश हो। अच्छा जी, दूसरा खतरनाक तरीन प्लान जो है वो ये है, पीटीआई की लिए है, ये खतरनाक प्लान पीटीआई के खिलाफ है। खबरें हैं कि पावर जो है ना वहाँ पे पावर कॉरिडोर्स में ये खबर चल रही है कि इमरान खान को माइनस करके
مستقبل میں پرویز الہی کو پی ٹی آئی کی بھاگ دوڑ دے دی جائے گی۔ اب اندازہ کریں کہ جنہوں نے یہ جماعت کھڑی کی تھی، مطلب اس لیول پہ لے کے آئے تھے کہ اس کو اقتدار ملا، اور عمران خان صاحب کے صدر اس کے چیئرمین تھے، وہ جو وزیر اعظم بنے، آپ بلیو کریں ان کو پی ٹی آئی کی قیادت سے ہٹا کر پرویز الہی کا قبضہ کروانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اگر اس سے بھی آگے کی جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ اگر کہیں ایسا ہو جاتا ہے، سوچا جا رہا ہے، اگر ہو جاتا ہے کہ پی ٹی آئی الیکشن ہی جیت جائے تو پھر کیا ہوگا؟ پرویز الہی کو وزیر اعظم بنائے جانے کی گنجائش نکالی جائے گی۔ کیسے؟ اب آپ کو پتا ہے کیسے؟ کیونکہ اگر نواز شریف کو ہٹایا جا سکتا ہے، کسی ایک جھوٹے سے کیس بھی، تو عمران خان کے خلاف کیسوں کی تو لائنیں لگی ہوئی ہیں۔ اور میں آج ایک بڑی اہم شخصیت سے ملا، نام کوٹ کرنا مناسب نہیں ہے، بہت اہم، بہت ہی اہم، جتنا اہم بولے اتنا ہی۔ انہوں نے فرمایا جی کہ اگلے 2-3 مہینے میں عمران خان کے خلاف جو کیسز ہیں ان کی ایک لمبی لائن لگنے والی ہے، اور یہ بات کو تقویت ملتی ہے۔ میں کچھ کل بڑے بڑے ملک کے نامور صحافیوں سے ملا، میں بڑے بڑے اینکر صحافی تھے، وہاں پر بھی یہ بات جاری تھی کہ عمران خان کے دن گنے جا چکے ہیں اور ان کے خلاف کیسز آنے چاہیے۔ اچھا جی، اگر کوئی ایسا پلان ہے تو پھر بشرا بی بی کا، اسد عمر کا اور شاہ محمود قریشی کا کیا ہوگا؟ یہ سوچ کر مجھے تو ان بیچاروں پر رحم آتا ہے کہ وہ تمام کے تمام اپنے اپنے طور پر پی ٹی آئی کی قیادت سنبھالنے کو تیار تھے، لیکن یہاں پر یہ قیادت پی ٹی آئی سے لے کر کاف لیگ کے سابق رہنما چودھری پرویز الہی کے حوالے کی جا رہی ہے۔ اچھا، دوسری طرف پرویز الہی کے گروپ میں بھی ایک بغاوت ہو چکی ہے، گروپ نے مخالفت کرتی ہے کہ ہمیں پی ٹی آئی میں ضم نہیں ہونا چاہیے، سم نہیں ہونا چاہیے۔ پرویز الہی ان کو منا رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ جس حلقے سے ووٹ لے کر آئیں گے ان کی سے پہلے مشاورت کریں گے کہ ہم لوگ مسلم لیگی ہیں، چاہے وہ کاف ہے اور چاہے وہ نون ہے، لیکن اب ہم بالکل اپنی پہچان ختم کر کے ایک دوسری جماعت میں چلے جائیں، یہ تو بہت بڑا ایک مطلب کہ بڑی زیادتی ہو جائے گی، تو ہم یہ نہیں کرنا چاہتے۔ عمران خان نے پرویز الہی کو پارٹی صدر، مطلب ایک صدر کا عہدہ جو ہے وہ متعارف چیئرمین کے ساتھ کروایا جائے، اور پرویز الہی کو پارٹی کا صدر بنایا جائے، اور ظاہر ہے مونس الہی کو بھی اس میں کچھ حصہ دیا جائے۔ ایک اعلان جو عمران خان نے کیا، وہ اسمبلی میں واپس جا کر نگران سیٹ اپ کا مشاورت کا حصہ بنیں گے۔ پلان یہ تھا کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ واپس اسمبلی میں جائیں گے اور نگران سیٹ اپ کا حصہ بنیں گے۔ یہ حکومت پر جو ہے وہ اپنا دباؤ ڈالیں گے، لیکن یہاں پر ان کو حکومت کو یاد آیا کہ یار وہ 35 پینکچر والا جوک یاد ہے آپ کو، تو کیوں نہ عمران خان کے ساتھ ایک دفعہ پھر 35 پینکچر والا جوک کر دے۔ تو اب عمران خان صاحب کے خلاف جو ہے نا وہ 35 پینکچر والا جوک ہو گیا، مطلب 35 استعفے قبول کر لیے۔ اچھا، ان کے نام بھی موجود ہیں جی، ان میں مراد سعید سر فہرست ہیں، عمر ایوب، اسد کیسر، پرویز خٹک، عمران خٹک، شہریار افریدی، علی امین، نور الحق قادری، راجہ خرم، شہزاد نواز، علی نواز، اسد عمر، صداقت علی، کلام سرور، شیخ راشد شفیق، شیخ رشید احمد، منصور حیات خان، فواد احمد، ثناء اللہ مستی خیل، محمد حماد اظہر، شفقت محمود خان ملک، عامر ڈوگر، شاہ محمود قریشی، زرتاج گل، فہیم خان، سیف الرحمان، محمد عالمگیر، سید علی حیدر زیدی، آفتاب حسین صدیقی، عطا اللہ آفتاب، جنگیر، محمد اسلم خان، محمد نجیب ہارون، محمد قاسم خان سوری، عالیہ حمزر، کمل شزیب۔ عمران خان کے 2 حربے ناکام ہوئے، ایک شہباز شریف کے خلاف تحریک عدم اعتماد والا، اور دوسرا نگران حکومت میں حصہ لینے والا۔ اور ایک بڑا جو فیصلہ ہے وہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ یہ انتخابات نہیں لڑے گی۔ یہ ایک خبر ہے جو ہمیں لندن آفس سے ملی ہے، اور اس کے علاوہ مولانا فضل مان صاحب بھی اعلان کر چکے ہیں کہ وہ کسی قسم کا انتخابات میں حصہ نہیں لیں گے، اور عمران خان جو ہے نا اکیلا ہی دوڑے گا، اکیلا ہی نمبر 1 آئے گا، اور اب بھی وہ نمبر 1 ہے، اب بھی وہ اسمبلی میں ہے، اور پھر دوبارہ اسمبلی میں آ جائے گا، اکیلا دوڑے گا، اکیلا ہی جیتے گا، اکیلا ہی پنگڑے پائے گا، تو دوبارہ جیتے گا۔ 35 سیٹوں پہ کھڑا ہوگا عمران خان، 35 میں سے اگر فرض کیا 35 پہ کھڑا ہوتا ہے تو 35 میں سے اگر وہ 35 کی 35 جیت جائے گا تو ایک کا حلف اگر اٹھا بھی لیا، اگر وہ اٹھا سکتا ہوا، قانون نے اجازت دی، تو 34 پھر خالی ہو جائیں گے، اور اس طرح الیکشن کا ٹائم بھی آ جائے گا، اور یہ بھی ہو جائے گا۔ پنجاب کا جو الیکشن ہے وہ نواز شریف صاحب نے لڑنے کا بھرپور اعلان کیا، انہوں نے کہا جی ہم پنجاب کا الیکشن لڑیں گے اور بڑا دھڑلے سے لڑیں گے، بالکل اندر کی میں خبر دے رہا ہوں، اور بڑے اگریسو ہو کے لڑیں گے۔ پی ڈی ایم کی جماعتیں ساتھ ہوں گی، اور نواز شریف صاحب نے یہ کہا جی کہ نواز شریف صاحب کو یہ مشورہ دیا جا رہا ہے ان کے بڑے قریبی دوستوں اور ساتھیوں سے کہ جناب بڑی ہی بھرپور طاقت کے ساتھ لڑا جائے گا۔ میں آپ کو کل بتاؤں گا وہ کون سا بیانیہ ہے، بلکہ اگلے وی لاگ میں بتاؤں گا کہ وہ کون سا بیانیہ ہے
جس پر عمران خان کے خلاف الیکشن لڑا جائے گا۔ اپنا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، خدا حافظ۔